उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे और अपने इम्तिहान की तैयारी कर रहे होंगे। आज हम आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट लेकर हाजिर हुए हैं जिसका उन्वान है अल्लामा इकबाल। तो चलिए आइए इसका आगाज़ करते हैं। पहला सवाल है, अल्लामा इकबाल की तारीख़ी पैदाइश क्या है? इसका जवाब आप सभी जानते होंगे। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए 9 नवंबर 1877। कहाँ पर? सियालकोट। और सियालकोट में किसकी पैदाइश हुई थी? फैज़ अहमद फैज़ की भी पैदाइश हुई थी। और क्वेश्चन नंबर 2, अल्लामा इकबाल कहाँ पैदा हुए? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन 2 सियालकोट। क्वेश्चन नंबर 3, अल्लामा इकबाल के वालिद का क्या नाम था? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी शेख नूर मोहम्मद। कई बार इम्तिहान में वालिद से मुतालिक सवाल आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, अल्लामा इकबाल की इब्तदाई तालीम कहाँ हुई? लाहौर में, सियालकोट में, दहली में या लंदन में? इसका दुरुस्त जवाब होगा ऑप्शन बी सियालकोट। ज़्यादातर शोराओं की इब्तदाई तालीम जो है वो जहाँ उनकी पैदाइश होती है वहीं पर होती है। आप इन सवालात के ज़रिए देखेंगे कि आपको अल्लामा इकबाल की तमाम मालूमात हासिल हो जाएंगी। एक तरह से हम कह सकते हैं कि उनके हालात ज़िंदगी पूरे आपके सामने आ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 5 है, अल्लामा इकबाल के उस्ताद जिन्होंने उन पर गहरा असर डाला वो कौन से थे? अल्लामा इकबाल के फ़िलासफ़ी के उस्ताद अलग थे, शायरी के उस्ताद अलग थे, तो अलग अलग उनके उस्ताद रहे हैं। अभी हम आगे देखेंगे क्वेश्चंस में। यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि अल्लामा इकबाल के वो कौन से उस्ताद हैं जिन्होंने उन पर गहरा असर डाला था। क्वेश्चन नंबर 5, इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी मीर हसन। क्वेश्चन नंबर 6, अल्लामा इकबाल ने BA कहाँ से की? अभी इब्तदाई तालीम आपसे पूछी गई थी, अब पूछा जा रहा है कि BA कहाँ से किया, तो इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से किया था। इब्तदाई तालीम सियालकोट में हासिल की और BA लाहौर से किया। क्वेश्चन नंबर 7, इकबाल ने MA किस मज़मून में किया था? हमारा MA का टॉपिक होता है, तो यहाँ इन्होंने पूछा है फ़लसफ़ा, मुआशिया, सियासत, उर्दू या अरबी, तो इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए फ़लसफ़ा। क्वेश्चन नंबर 8, अल्लामा इकबाल ने फ़लसफ़े की तालीम कहाँ से हासिल की? यानी कि MA में जब उन्होंने फ़लसफ़े किया था तो वो कहाँ से उन्होंने तालीम हासिल की थी? तो इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी लाहौर। क्वेश्चन नंबर 9, इकबाल ने डॉक्टरेट की डिग्री कहाँ से हासिल की? भी आपसे इसका डॉक्टरेट यानी कि PhD आप लोग जानते ही होंगे, तो आपसे इसका भी टॉपिक जो था उनका वो भी आपसे अभी पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9, इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी म्यूनिख यूनिवर्सिटी से इन्होंने किए थे फ़लसफ़े PhD जो इन्होंने की थी। क्वेश्चन नंबर 10, इकबाल की डॉक्टरेट का मौजू क्या था? देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ही वही आ गया कि उनकी डॉक्टरेट का मौजू क्या था, तो इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी इस्लाम में इज्तिहाद। क्वेश्चन नंबर 11, इकबाल ने इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? इब्तदाई तालीम पूछी जा रही है, ये क्वेश्चन रिपीट है, हमने अभी पढ़ा था कहाँ से। इब्तदाई तालीम जो बिल्कुल बेसिक थी वो तो उन्होंने वहाँ से सियालकोट से की थी, उसके बाद का यहाँ पर पूछा गया होगा, तो ये हम कह सकते हैं 8 या 12, तो आप इसका दुरुस्त जवाब होगा ऑप्शन डी लाहौर से, क्योंकि वहीं से इनका BA MA भी वहीं से हुआ था। अल्लामा इकबाल की मशहूर नज़्म लब पे आती है दुआ किस किताब में शामिल है? ये कई स्कूलों में प्रेयर के तौर पर भी गाई जाती है नज़्म, ये पढ़ी जाती है। ये बांग तरह, बाले ज़िबली, क़याम मशरिक़, ज़रब कलीम, ये इनके क्या हैं? शेरी मजमूए हैं। ये 3 इनके शेरी मजमूए हैं, बांग तरह, बाले ज़िबली और ज़रब कलीम और अरमगान हिजाज़, ये 4 इनके शेरी मजमूए हैं। यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि लब पे आती है दुआ ये किस में, ये नज़्म किस में शामिल है? तो इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन है बांग तरह। क्वेश्चन नंबर 13, अल्लामा इकबाल का पहला शेरी मजमूआ कौन सा है? इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, ये इनका पहला शेरी मजमूआ है। इसका मुझे ईयर कंफर्म नहीं है, 1924 है शायद, आप एक बार और कंफर्म कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 14, अल्लामा इकबाल यूरोप से हिंद कब आए? जब वो डॉक्टरेट की डिग्री के लिए गए थे, PhD करने, तो वो जब यूरोप गए थे तो वहाँ से वो हिंदुस्तान वापस कब आए? इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए 1908 में। क्वेश्चन नंबर 15, 1931 में अल्लामा इकबाल ने किस इजलास में शिरकत की?
1931 में। تو اس کا درست جواب ہو جائے گا آپشن ڈی، گول میز کانفرنس ہوئی تھی جو، اس میں علامہ اقبال نے جتنی 2 بار ہوتے ہیں نا، 2 بار یا 3 بار گول میز کانفرنس، تو اس میں علامہ اقبال نے شرکت کی تھی۔ کوشچن نمبر 16، علامہ اقبال کو شاعر مشرق کس وجہ سے کہا جاتا ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن جی، مشرقی اقدار کے ترجمان ہونے کی وجہ سے، کیونکہ یہ وہاں کافی سال رہے اپنی تعلیم کی وجہ سے، اور انہوں نے وہاں سے بہت کچھ حاصل کیا۔ کوشچن نمبر 17، علامہ اقبال کے بیٹے کا نام کیا تھا؟ اس کا جواب آپ سبھی جانتے ہوں گے، اس کا درست جواب ہے آپشن ڈی، جاوید اقبال۔ کوشچن نمبر 18، علامہ اقبال نے کتنی شادیاں کی؟ اس کا درست جواب ہو جائے گا آپشن سی، انہوں نے 3 شادیاں کی تھیں۔ کوشچن نمبر 19، علامہ اقبال کا انتقال کب ہوا؟ اس کا جواب آپ سبھی کو پتہ ہوا، 1938 اپریل میں ان کی وفات ہوئی تھی۔ آپشن اے جو ہے وہ اس کا درست جواب ہے۔ کوشچن نمبر 20، علامہ اقبال کی آخری آرام گاہ کہاں ہے؟ یعنی کہ ان کی قبر جو ہے وہ کہاں ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن بی، بادشاہی مسجد لاہور میں۔ کوشچن نمبر 21، علامہ اقبال نے جاوید نامہ کس زبان میں لکھا؟ اس کا درست جواب ہے آپشن 3، فارسی۔ کوشچن نمبر 22، خودی کا تصور اقبال نے کہاں سے اخذ کیا تھا؟ کوشچن نمبر 22، اس کا درست جواب ہو جائے گا آپشن بی، اسلامی تعلیمات سے۔ کوشچن نمبر 23، علامہ اقبال کے اردو کلام کا آخری مجموعہ کون سا ہے؟ بانگ درا، بہار جبریل، ضرب کلیم یا ارمغان حجاب۔ کوشچن نمبر 23، اس کا جواب آپ سبھی کو پتہ ہوگا کیا ہے، آپ لوگ کمنٹ باکس میں یہ ضرور بتائیے گا کہ ان کا وہ کون سا شعری مجموعہ ہے جو آدھا اردو میں ہے اور آدھا فارسی میں ہے۔ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہوگا آپشن سی، ضرب کلیم۔ کوشچن نمبر 24، اقبال نے پیام مشرق کس کے جواب میں لکھی؟ اس کا درست جواب ہے آپشن اے، گوئٹے کے دیوان مغرب کے جواب میں۔ کوشچن نمبر 25، ارمغان حجاز کس زبان میں ہے؟ کوشچن نمبر 25، اس کا درست جواب ہے آپشن اے، فارسی و اردو۔ وہ آدھا اردو میں ہے اور آدھا عربی میں، اور یہ ان کا آخری شعری مجموعہ ہے، آدھا فارسی میں ہے اور آدھا اردو میں ہے۔ ابھی ہم نے آگے پڑھا، میں نے شاید آپ کو ضرب کلیم آخری بتا دیا، آخری پوچھا تھا نا، ہاں، تو یہ اردو علامہ اقبال کے اردو کلام کا پوچھا ہے، اس لیے یہاں پہ ضرب کلیم آئے گا۔ ویسے ان کا جو آخری شعری مجموعہ ہے وہ کون سا ہے؟ جو ان کا آخری شعری مجموعہ ہے وہ ہاں کون سا تھا؟ کوشچن نمبر 24 ہم دیکھ رہے تھے، 23 سوری، وہ ہے ارمغان حجاز، یہ آدھا اردو میں ہے اور آدھا فارسی میں ہے۔ کوشچن نمبر 24، اقبال نے پیام مشرقی ہم نے دیکھ لیا، کوئٹے کے جواب میں لکھی تھی۔ کوشچن نمبر 25 ہم نے دیکھ لیا۔ کوشچن نمبر 26، علامہ اقبال کو سر کا خطاب کب دیا گیا؟ کوشچن نمبر 26، اس کا درست جواب ہوگا آپشن اے، 1922 میں دیا گیا۔